दोस्तों ये वीडियो देखने से पहले आप हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन दबाएं ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको पहले मिल सके। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद बिअददिल मुज़म्मिल वल खसाइस। नाज़रीन TRTV अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, आज के दौर में बहुत से नेक अफराद मौजूद हैं इस दुनिया में जिनकी वजह से ये दुनिया चल रही है, और उन्हीं नेक अफराद को देखकर दुनिया में दो नंबर भी बहुत हैं, और जब हकीकत में असल मौजूद है तो नकल भी चलता है, और अगर असल ना हो तो फिर नकल कोई भी नहीं लेता। तो ये रूहानी चैनल है और ये चैनल हमेशा से आपकी ख्वाहिशात का एहतराम करता है। तो हमारे चैनल के एक सब्सक्राइबर हैं काशिफ़ अली साहब, और जो कि सिंगापुर से हैं। उन्होंने कमेंट्स में हमसे पूछा कि कोई ऐसी वीडियो तैयार की जाए जिसमें कि बताया जाए कि बातिनी निगाह को कैसे खोला जाए। तो बातिनी निगाह को खोलने से मुराद ये है कि आप कश्फ के ज़रिए सब कुछ देखना चाहते हैं कि कहाँ क्या हो रहा है। इसके लिए देखें, मुख्तसर तौर पर तो कोई ऐसा वजीफ़ा नहीं है। आप जितनी मेहनत करेंगे तो उतने ही आपको इसके फ़ज़ाइल मिलते रहेंगे, उतना ही अजर अल्लाह ताला आपको देता रहेगा। और ये 1-2 दिन 3 दिन 4 दिन में भी नहीं होता है कभी। इसके लिए आपको कई माह की मेहनत करनी पड़ती है, और फिर उसके बाद आपकी बातिनी निगाह खुलती है, सबसे पहली बात। और दूसरा ये है कि जब आपकी बातिनी निगाह खुल जाती है तो अल्लाह ताला, अब मैंने जो देखा है और मेरा अपना मुशाहिदा है कि आपकी दोनों आँखों के दरमियान में एक तीसरा दायरा खुद ब खुद उभर जाता है, और वो जो उभरा हुआ दायरा है और वो रोशन भी होता है, और वही बातिनी निगाह है। और फिर उसकी बरकत से आप दुनिया के किसी भी कोने में कहीं पर भी कोई भी शख्स बैठा है तो आप उसको देख सकते हैं, उसका मुशाहिदा कर सकते हैं, किसी के दिल में झांक सकते हैं, किसी का दिमाग पढ़ सकते हैं। तो ये वजीफ़ा जानने के लिए आपको वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। फॉरवर्ड करके ना देखें, मुसलसल देखें तो आपको इस बात की समझ में आ जाएगी। अब एक दुआ है बारी ताला के हुज़ूर, इस दुआ को आप सबसे पहले याद कर लें, और वो दुआ है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या खफ़ीउल लुत्फ़ अदरिकनी बेलुत्फ़ कल खफ़ी। दोबारा से पढ़ देता हूँ। या खफ़ीउल लुत्फ़ अदरिकनी बेलुत्फ़ कल खफ़ी। अब इसका मायने, या खफ़ीउल लुत्फ़, ए मख्फ़ी तौर पर अनायतें करने वाले, बेलुत्फ़ कल खफ़ी अदरिकनी, बेलुत्फ़ कल खफ़ी अदरिकनी, मेरी मदद फरमा अपनी मख्फ़ी अनायतों में से। तो इस वजीफ़ा को आप कम से कम 1100 बार आप पढ़ें, और बिल्कुल अंधेरा कमरा हो, और अपने बातिन में, अपने गिरेबान में, अपने दिल के अंदर झांक कर पढ़ें। और पढ़ते हुए बोलना नहीं है, खाना पीना नहीं है, शोर शराबा ना हो। और फिर पढ़ने के बाद कुछ वक्त के लिए आप बैठ जाएं और उसी तरह से अपने अंदर झांकना शुरू कर दें। तो आप देखेंगे कि अंदर से एकदम से कभी चमक आएगी, और कभी आपको तेज़ डिम्पर आंखों में पड़ते हुए कुछ वक्त के बाद महसूस होंगे, जैसे कि गाड़ी की फ्लैश लाइट एकदम से पड़ती है आंखों में। लेकिन उस वक्त में आपने आंखें नहीं खोलनी है, बिल्कुल भी आंखें बंद रखनी है। और बाज़ बुज़ुर्ग ये कहते हैं कि आप आंखों पर कपड़ा बांध लें, बाज़ कहते हैं कि आप रुई के पोए रख लें ताकि हल्का सा दबाव आंखों पर रहे। बाज़ कहते हैं आप माथे पर भी, इस जगह पर भी कोई पोया रख कर रुई का, और उसे दबा कर थोड़ा सा बांध लें। तो ये मुख्तलिफ़ तरीक़े हैं, जैसा आप मुनासिब समझें वैसे कर सकते हैं। और जब वो लाइटें पड़ना शुरू हो जाएं, समझे अब काम आपका शुरू हो गया, अल्लाह पाक ने आप पर रहमत फरमा दी है। अब मुसलसल जब तक कि आपको वो अंधेरा रोशनी में तब्दील होता ना नज़र आए, तो आपने इस प्रैक्टिस को, इस वजीफ़े को छोड़ना नहीं है। आप बावज़ू रहें, पाक रहें हमेशा, और नमाज की पाबंदी करते रहें, इस वजीफ़े को जारी रखें। तो आप देखेंगे कि बहुत जल्द
وہ جو اندھیرا تھا آنکھیں بند کرنے کے بعد، اب اس میں روشنی آنا شروع ہو گئی ہے۔ اب وہ روشنی ایک سلور اسکرین کی شکل میں تبدیل ہو گئی ہے۔ اب بھی آپ پڑھتے جا رہے ہیں یا خفی اللطف ادرکنی بے لطف کل خفی، تو آپ دیکھیں گے کہ اسی میں ہی اب جس چیز کو آپ تھوڑا سا تصور کریں گے تو وہی چیز سامنے آ جائے گی۔ آپ اس میں سب سے پہلے تصور کریں گے، اس میں اللہ لکھا ہوا عربی رسم الخط میں، اس میں اللہ عربی رسم الخط میں آپ کو اسکرین پر بھی یہ نظر آ جائے گا۔ تو آپ نے اس کا تصور پھر اس کے بعد جمانا ہے، اور وہ جو اس میں اللہ لکھا ہوا ہے اس میں سے آہستہ آہستہ ایک نور پھوٹنا شروع ہو جائے گا۔ جب یہ نور پھوٹنا شروع ہو، ہلکا سا یا وہ روشن نظر آنا شروع ہو جائے اور آپ کا تصور اس میں پختہ ہو جائے، اب آپ یہاں سے اپنی دعا کو تبدیل کر لیں گے۔ اب دعا کو تبدیل کریں گے آیت مبارکہ میں، اور اس میں آیت مبارکہ میں کیا ہے؟ یسبح للہ ما فی السماوات والارض، یہ اب آیت مبارکہ آپ شروع کر دیں گے۔ اور اس آیت مبارکہ کے پڑھنے کی ٹائم لیمٹ کوئی نہیں ہے، گنتی کوئی نہیں ہے۔ آپ 10 منٹ پڑھیں، 10 گھنٹہ پڑھیں، جتنا دیر آپ کا اس وقت نشست جمی ہوئی ہے اور آپ کا دل لگا ہوا ہے، آپ اس آیت مبارکہ کا ورد رکھیں، اور آپ دیکھیں گے کہ کچھ وقت کے بعد جب آپ یہ کہیں گے کہ آسمانوں اور زمینوں کے درمیان میں جو کچھ بھی ہے اللہ کی حمد و ثنا کر رہی ہے، تو آپ کو پوری کائنات ایک دم سے کھلتی نظر آ جائے گی۔ آپ کو پہاڑ نظر آنا شروع ہو جائیں گے، درخت نظر آنا شروع ہو جائیں گے، سمندر نظر آنا شروع ہو جائیں گے، اور پرندے نظر آنا شروع ہو جائیں گے، مختلف جانور اور انسان۔ اب جس جگہ پر آپ فوکس کرنا چاہیں گے وہ چیز کھل کر ایک دم سے آپ کے ایسے سامنے آ جائے گی جیسے کہ ایک پلیٹ میں ایک تھال میں رکھیں۔ لیکن اس میں جلد بازی ہرگز نہ کریں، گناہ کبیرہ سے، گناہ صغیرہ سے آپ ہمیشہ بچتے رہیں۔ نماز استغفار، صلاۃ التوبہ کا اہتمام ضرور کریں، اور ہمیشہ اپنی گردن کو جھکائے رکھیں۔ جتنی آپ میں عز و انکساری ہوگی، اللہ پاک کی اتنی ہی عنایتیں اور رحمتیں آپ پر ہوں گی۔ اگر آپ کی گردن میں تھوڑی سی بھی اکڑ آئی، تھوڑا سا غرور اور تکبر آیا، تو یہ جو اتنی محنت کی ہے یہ سب اٹھا کر لپیٹ کر ایک طرف رکھ دی جائے گی، اس کا فائدہ کوئی نہیں ہوگا۔ تو لہٰذا میں آپ سے یہی عرض کروں گا کہ جب بھی آپ اس کو شروع کریں پختہ ارادے کے ساتھ شروع کریں۔ اس کے درمیان میں کئی منازل آتی ہیں اور کئی آزمائشیں آتی ہیں، لیکن جب آپ اسے پختہ ارادے کے ساتھ اپنی مستقل مزاجی کے ساتھ، شرط اول ہے وظائف میں مستقل مزاجی، اور اس کے ساتھ جب آپ اس کو شروع کریں گے تو کوئی اس میں کمال نہیں ہے کہ آپ اس کی منزل کو پہنچ جائیں اور آپ اس کے اوج تک پہنچ جائیں، اور اس اوج سے آپ کو تمام رحمتیں، برکتیں، عنایتیں، روحانیات، انوارات، تجلیات سب کچھ آپ کو ملے۔ صرف بات محنت کی ہے، عز و انکساری کی ہے، اور آپ کی مستقل مزاجی کی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کا روحانی مزاج ایسے ہی برقرار رکھیں، اور اللہ تعالیٰ پر اپنی رحمت نازل فرمائے۔ کاشف علی صاحب نے پوچھا تھا سنگاپور سے، لہٰذا ان کی خواہش پر آج ہم نے اپنے اس چینل پر اس ویڈیو میں یہ راز بھی کھول دیا۔ اب آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس سے کیسے فائدہ لے سکتے ہیں، کیونکہ یہ وہ ہیرے اور وہ موتی ہیں جو کہ آپ کو گھر بیٹھے بغیر محنت کیے، بغیر خدمت کیے آپ کو ایک کلک پر مل رہے ہیں۔ اب آپ کو چاہیے کہ آپ ان کی قدر کریں۔ اللہ حافظ۔ آپ اس ویڈیو کو لائک کریں اور ساتھ ہی سبسکرائب کا بٹن دبائیں اور گھنٹی کا بٹن دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے۔ زمین